Pakistan's largest radio network. This is Suno FM. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से जो तैयारियाँ हैं और उस हवाले से जो तकरीबात मुनक्किद की जा रही हैं उनकी तैयारियों का जो आगाज़ हो चुका है उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। यकीनन यौम यकजहती कश्मीर 5 फरवरी हर साल बड़े ज़ोर शोर से मनाई जाती है और एक बड़ा भरपूर किस्म का पैगाम दिया जाता है पाकिस्तानी अवाम और आज़ाद कश्मीर के अवाम की जानिब से मकबूजा कश्मीर के अपने बहन भाइयों के लिए कि जद्दोजहद आज़ादी में हमारे कश्मीरी बहन भाई तनहा नहीं हैं बल्कि पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान की हुकूमत, आज़ाद कश्मीर पूरे का पूरा और दुनिया भर में मुकीम कश्मीर और पाकिस्तानी कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी में कश्मीरियों के शाना बशाना खड़े हैं। सुनो FM 89.4 कल से स्पेशल ट्रांसमिशन का आगाज़ कर रहा है। कल से स्पेशल प्रोग्राम शुरू हो रहे हैं और इस सिलसिले में हमने मुख्तलिफ जो है ना स्पेशल ट्रांसमिशन के प्रोग्राम तरतीब दिए हैं जिसमें मकबूजा कश्मीर में जब जारी जद्दोजहद आज़ादी को उजागर किया जाएगा। हुर्रियत कायदीन मदऊ होंगे। मकबूजा कश्मीर से हमारे मेहमान टेलीफोन कॉल पे मौजूद होंगे। आज़ाद कश्मीर की क़यादत और पाकिस्तान की क़यादत को हम टेलीफोन कॉल्स पे और अपने स्टूडियो में मदऊ करेंगे कि जो कश्मीर के हवाले से जो ताज़ा तरीन हालात है उस पर गुफ्तगू करेंगे। फिर उसके साथ साथ सुनो FM 89.4 एक वीडियो मुकाबला भी मुनक़िद कर रहा है यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से और इस हवाले से कल से हम इसको अनाउंस कर देंगे कि पूरे आज़ाद कश्मीर से जो उम्मीदवार हैं अपनी वीडियोस भिजवा सकते हैं और जो अच्छी वीडियो बनाएगा यौम यकजहती कश्मीर के पैगाम के हवाले से उस पर इनामात भी भारी रकम मुख्तस की है सुनो FM 10.4 ने और वो भारी इनामात भी दिए जाएंगे। तो 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर का सिलसिला काफ़ी अर्सा पहले शुरू हो जाता है और सुनो FM 89.4 कल से इस वाले से स्पेशल नशरियात का आगाज़ कर रहा है। स्पेशल प्रोग्रामात मुनक़िद हो रहे हैं और जैसा कि मैंने बताया कि कश्मीरी क़यादत को, पाकिस्तानी क़यादत को, मुख्तलिफ़ तबक़ाए फ़िक्र को हम मदऊ करेंगे और वो इस वाले से इज़हार ख्याल करेंगे। फिर स्पेशल इंटरव्यूज़ भी होंगे, टॉक शो भी होंगे और इस तरह की बेशुमार सरगर्मियाँ, बेशुमार एक्टिविटीज़ को जो है हम अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो यकीनन मकबूजा कश्मीर में जो इस वक्त हालात हैं, मकबूजा कश्मीर में जो जुल्म ज़्यादतियाँ हो रही हैं, इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, इस हवाले से पाकिस्तानी कौम हमेशा आवाज़ बुलंद किए हुए है। पाकिस्तानी कौम ने हमेशा अपने मज़लूम कश्मीरी बहन भाइयों के लिए दामे दरमे सुखने अपना किरदार अदा किया है। पाकिस्तान में कोई भी हुकूमत हो, किसी भी सियासी जमात की, किसी भी मकतब फ़िक्र की, लेकिन कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी के हवाले से हमेशा उन्होंने बड़ी जानदार आवाज़ उठाई है, बड़ा जानदार किरदार अदा किया है और बड़े भरपूर अंदाज में उन्होंने अपना हिस्सा जो है ना वो अदा किया है। और यकीनन ऐसा हो भी क्यों ना, क्योंकि कश्मीर और पाकिस्तान एक दूसरे के लिए लाज़िम मलज़ूम हैं। पाकिस्तानियों के दिल, पाकिस्तानियों के जज्बात, पाकिस्तानियों के ख़यालात हमेशा कश्मीरियों के साथ रहे हैं और कश्मीर में होने वाला हर दुख दर्द पाकिस्तान अपने क़ल्ब व जाँ पे महसूस करता है और हमेशा से कश्मीरी जो हैं वो इस बात को तस्लीम भी करते आए हैं कि पाकिस्तान ने हमेशा कश्मीरियों का साथ दिया और हमेशा कश्मीरियों की जो जद्दोजहद आज़ादी है उसमें उन्होंने अपना किरदार अदा किया है। यकीनन इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है मकबूजा कश्मीर में नरेंद्र मोदी की जो फाशिस्ट हुकूमत है, इंतहा पसंद मजहबी जुनूनी हुकूमत है, उन्होंने जो इस वक्त सूरत हाल पैदा की हुई है कश्मीर के अंदर उस पर सारे का सारा उनका मतबा नज़र ये है कि कश्मीरियों से उनकी शनाख्त छीन ली जाए, कश्मीरियों से उनकी पहचान छीन ली जाए, कश्मीरियों से उनका माजी हाल और मुस्तकबिल छीन लिया जाए, कश्मीर में इस्लामी शनाख्त ख़त्म करके वो एक हिंदू इंतहा पसंद
جو ہے نا وہ کشمیر کو ایک اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں، اور اسی جو ہے نا جو ان کی ایک جو کوشش ہے اس کا یہ نتیجہ ہے کہ کشمیریوں کی زمینیں اب بھارتی ہندوؤں پہ کو دی جا رہی ہیں، ان کو مفت الاٹ کی جا رہی ہیں، اور بھاری تعداد میں بھارت سے ہندو کشمیر میں آباد کیے جا رہے ہیں، صرف اس مقصد کے پیش نظر کہ کشمیر کا عددی تناسب تبدیل کر دیا جائے، اور کشمیر کی جو آبادی کی جو اکثریتی حیثیت ہے جو مسلمانوں پہ مشتمل تھی اس کو اقلیت میں تبدیل کر کے ایک ہندو اسٹیٹ کے طور پہ کشمیر کو جو ہے نا وہ نئے کشمیر جو جس کی بات نریندر مودی کرتے ہیں وہ متعارف کروایا جائے۔ لیکن بھارت کے جس طرح گزشتہ 75 سال سے مختلف جو ہے نا وہ ہتھ کنڈے کشمیر میں رہے اور سارے ہتھ کنڈے ناکام اور نامراد ہوئے، تو اب تک کی کوششوں سے یہی لگتا ہے کہ بھارت ناکام ابھی بھی کشمیر میں جا رہا ہے، اور کشمیر میں جو آواز ہے آزادی کی آواز، کشمیر میں جو آواز ہے حقیقی کشمیر کی جو بنیادی حقوق کی آواز ہے وہ آواز اسی طرح زندہ و تابندہ ہے، اور اس کو دبانا، اس کو ختم کرنا، اس کو مٹانا میرا نہیں خیال کہ بھارت کے بس کی بات ہے۔ اور یقیناً بنیادی انسانی حقوق جو ہیں، بنیادی آزادیاں جو ہیں، اس کو بھارت جتنا مرضی زور لگا لے، جتنی مرضی کوشش کر لے، لیکن اس کو دبانا، اس کو مٹانا بھارت کے لیے ممکن نہیں ہے۔ شہداء کا ایک لازوال سلسلہ ہے، شہداء کی ایک لازوال قربانیاں ہیں جو اس وقت کشمیر میں جو ہے نا دی جا رہی ہیں، اور ایک بڑا طبقہ جو ہے کشمیریوں کا وہ بھارت نے جو ہے نا پابند سلاسل کیا ہوا ہے، کشمیر کی جو لیڈرشپ ہے اس کو پابند سلاسل کیا ہوا ہے، اور کشمیریوں کی جو آواز ہے وہ دبانے کے لیے کشمیریوں کی جو حریت لیڈرشپ ہے وہ بیشتر تو شہید کر دی گئی ہے، اور اکثر بھارتی جیلوں اور بھارتی حکومت خانوں کی نظر ہے۔ تو یقیناً بھارت خواہ کوئی بھی ہتھ کنڈا استعمال کر لے، خواہ کوئی بھی طریقہ اختیار کر لے، کشمیریوں کو نہ وہ کل دبا سکا نہ وہ آج دبا سکے گا۔ تو جیسا کہ میں نے پروگرام کے ابتدائی حصے میں بتایا کہ سنو ایف ایم 89.4 اس دن کی مناسبت سے خصوصی پروگرامات آپ کی خدمت میں جو ہے نا وہ پیش کر رہا ہے، اور خصوصی نشریات کا آغاز ہو رہا ہے، تو آپ ہماری ان پروگرامات اور ان نشریات کو اسی طرح ہی فالو کرتے رہیں جیسے آپ ہمیشہ فالو کرتے رہیں، اپنی رائے کا بھی اظہار کریں، اور ساتھ جو ہم مقابلہ کر رہے ہیں ویڈیو مقابلہ اس میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ اس مقابلے میں آزاد کشمیر کے کسی بھی علاقے سے آپ ویڈیو بھیج سکتے ہیں، ویڈیو ایسا پیغام، ایسا میسیج کہ جس کے ذریعے سے اس پار کے کشمیریوں سے یکجہتی ہو، اس پار سے کشمیریوں کو محبت کا اظہار جو ہے نا وہ ہو، اور ویڈیو کے ساتھ ویڈیو اپنے پیغام کے ساتھ ویڈیو میسیج کے ساتھ آپ اپنا پورا نام اور اپنا ایڈریس، اپنا جو ہے نا فون نمبر بھی ہمیں بھیجیں گے، تو اس کے جو نتائج ہوں گے ویڈیوز کے وہ ہم اناؤنس کر کے جو اچھی ویڈیو بنانے والے ہیں ان کو نقد انعام سنو ایف ایم 89.4 کی طرف سے بھی دیے جائیں گے۔ ریڈیو پہ ہماری نشریات کا سلسلہ جاری ہے، سوشل میڈیا پہ ہمارا وقت بڑا کم ہوتا ہے، مختصر ہوتا ہے، تو سنو ایف ایم 89.4 پہ ہمیں آپ سنتے رہیں، فالو کرتے رہیں۔